नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरतुल आल इमरान पारा नंबर 4 आयत नंबर 153 की तफसीर और लफ्ज़ी तर्जुमा करेंगे इंशाअल्लाह ताला। इज़ तुस्इदूना वला तलवूना अला अहदिम वर रसूलु यदऊकुम फी उखराकुम फ़असाबकुम गम्मम बिगम्मिन लिकई ला तहज़नू अला मा फ़ातकुम वला मा असाबकुम वल्लाहु खबीरुम बिमा तामलून। इज़ जब तुस्इदूना तुम सब चढ़े जा रहे थे। तो यहाँ पर तुस्इदूना जो लफ्ज़ है इसका एक तर्जमा तुम दूर चले जा रहे थे भी किया जाता है और यहाँ पर इसका तर्जमा होगा तुम सब चढ़े जा रहे थे। वाह और ला नहीं तलवूना तुम सब पलट कर देखते थे अला अहादिन किसी एक पर। वाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यदऊकुम वो बुला रहे थे तुम्हें। तो यदऊ का लफ्ज आप इस तरह से याद कर सकते हैं, रख सकते हैं याद इसका तर्जमा कि दुआ से ये निकला है। दुआ का मतलब होता है बुलाना, पुकारना, कोशिश के साथ दुआ करना कि जरूर सुनी जाए। तो यदऊकुम वो बुला रहे थे तुम्हें, फी उखराकुम तुम्हारे पीछे से, फ़असाबकुम तो उसने पहुंचाया तुम्हें, गम्मम बिगम्मिन गम पर गम, लिकाइला ताकि ना, तहज़नु तुम सब गम करो, अलामा उस चीज पर जो, फातकुम तुमसे छिन गई, वला और ना मा जो, अस्वाबाकुम तुम्हें पहुंची, वल्लाहु और अल्लाह खबीरुन खूब खबरदार है, बिमा उससे जो, तामलून तुम सब अमल करते हो। तो जंग उहद के बारे में ही है कि कुफार के एक बार की अचानक हमले से मुसलमानों में जो भगदड़ मची और मुसलमानों की अक्सरियत ने जो राह फरार इख्तियार की, ये उसका नक्शा बयान किया जा रहा है कि बाज मदीना की तरफ भागे और बाज पहाड़ों की तरफ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को बुलाने लगे कि ए अल्लाह के बंदो मेरी तरफ आओ, ए अल्लाह के बंदो मेरी तरफ आओ। आगे फरमाया कि राह इफ्रार इख्तियार करने की वजह से उन्हें माले गनीमत, फौत हो जाने का गम, शिकस्त का गम, बहुतों के जख्मी होने का गम, बहुतों के कत्ल होने का गम और फिर ये गम उठाना पड़ा कि शैतान ने ये बात फैला दी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाउज़ुबिल्लाह कत्ल हो गए हैं। और ये सब इसलिए हुआ कि उन्हें मुसीबतों पर सब्र करने की आदत पड़े और उनके दिलों में ये बात बैठ जाए कि फतह और नुसरत और माले गनीमत का हसूल ये सब अल्लाह सुब्हानहू व तआला की जानब से होता है। इन हालात और वाक़ात के मतलब चंद अहादीस हम पढ़ लेते हैं। सैयदना बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक पैदल दस्ता पर अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अमीर मुकर्रर किया। ये लोग मैदान छोड़कर भागे। यही वो वक्त था जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे खड़े उनको आवाज दे रहे थे। ये बुखारी में मौजूद है। तो ये अहादीस क्योंकि बहुत ही इम्पोर्टेंट है तो बहुत सारी अहादीस, लेकिन इसमें से कुछ और पढ़ लेते हैं कि अबू उस्मान नहदी रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं कि इन अयाम में से जिनमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिहाद किया था, उहद के दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तलहा बिन उबैदुल्लाह और साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा के सिवा और कोई भी ना था। ये बुखारी में मौजूद है और मुस्लिम में भी मौजूद है। कैस बिन अबू हाजिम रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं कि उन्होंने सैयदना तलहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हाथ को देखा और कि वो शल हो चुका था क्योंकि आपने
اس ہاتھ کے ساتھ انہوں نے احد کے دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کیا تھا۔ سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو بیان کرتے ہوئے سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احد کے دن اپنے تیر کشمی سے میرے لیے تیر نکالے اور فرمایا تیر پھینکو، تم پر میرے ماں باپ قربان ہوں۔ یہ بخاری میں موجود ہے۔ ایک اور آخری حدیث پڑھ لیتے ہیں کہ سیدنا سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں کہ ان سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غزوہ احد کے دن پہنچنے والے زخم کے بارے میں پوچھا گیا، جس کے جواب میں انہوں نے بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ مبارک پر زخمات آیا تھا، آپ کا دانت مبارک شہید ہو گیا تھا اور خود سر مبارک میں پیوست ہو گیا تھا۔ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا خون دھو رہی تھیں۔ جب انہوں نے دیکھا کہ پانی کے ساتھ خون بہنے میں اضافہ ہو گیا ہے تو انہوں نے چٹائی کے ایک ٹکڑے کو جلا کر اس کی راکھ کو زخم پر رکھ دیا، چنانچہ اس سے خون بہنا رک گیا۔ یہ مسلم اور بخاری میں موجود ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَأَصَابَكُمْ غَمًّا بِغَمٍّ لِكَيْ لَا تَحْزَنُوا عَلَىٰ مَا فَاتَكُمْ وَلَا مَا أَصَابَكُمْ، یعنی راہ فرار اختیار کرنے کی وجہ سے انہیں مال غنیمت فوت ہو جانے کا غم، شکست کا غم، بہتوں کے زخمی اور قتل ہونے کا غم، اور پھر سب سے بڑا غم یہ کہ شیطان نے یہ بات پھیلا دی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم قتل ہو گئے ہیں، اور یہ سب اس لیے ہوا کہ انہیں مصیبتوں پر صبر کرنے کی عادت پڑے اور ان کے دلوں میں یہ بات بیٹھ جائے کہ فتح اور نصرت اور حصول مال غنیمت سب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جانب سے ہے، ان کی قدرت اور طاقت کا اس میں کوئی دخل نہیں۔ قرآن پاک کی ہر آیت میں ہمارے لیے کوئی نہ کوئی حکم ہے اور کوئی نہ کوئی ایسا طریقہ ہے کہ ہماری زندگی آسان بن سکے۔ ہم صبر کیسے کریں، ہم غلط لالچ سے کیسے بچیں۔ جو کوئی ترجمہ تفسیر سیکھ لیتا ہے قرآن پاک کا، اس کی زندگی اس کے لیے آسان ہو جاتی ہے۔ زندگی میں بہت سے ایسے مرحلے آتے ہیں کہ انسان کے اوپر غم کا پہاڑ ٹوٹ جاتا ہے، دل چھلنی ہو جاتا ہے، تو اس وقت کوئی نہ کوئی آیت آ جاتی ہے کہ ان اللہ مع الصابرین، پھر جنگیں یاد آ جاتی ہیں، پھر انسان کے لیے ہر عمل کرنا آسان ہو جاتا ہے اور ہر عمل میں انسان اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رضا ہی رضا چاہتا ہے۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ قرآن پاک کا ترجمہ اور تفسیر سیکھی جائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق بھی عطا فرمائے اور اسی میں ہمارا دل لگا رہے، ایسے ہی ہمارا خاتمہ ہو جائے، ایمان بالخیر کے ساتھ خاتمہ ہو جائے، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔